अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज एक नया नावल के साथ मिले कुछ इस तरह बाय समन वही। ढोलकी की बुलंद थाप, तेज तेज गूंजती तालियों की आवाज़, मेहंदी की दिल फरेब खुशबू हर सू फैली हुई थी। फुल पीला जोड़ा पहने, सर पर लाल चुनरी ओढ़े वो बैठी मुस्कुरा रही थी। अपनी गाने गाती सहेलियों को देख रही थी जो दो टीमों की शक्ल में बैठी बारी बारी गाने गा रही थी। हर तरफ खुशियों का समा बंधा हुआ था। वो अपनी किस्मत पर रश्क करती, अल्लाह का दिल ही दिल में शुक्र अदा करती। अपने आप को इस दुनिया की सबसे खुशकिस्मत लड़की तस्वर कर रही थी। कुछ देर बाद लॉन्ज में शोर बुलंद हुआ कि लड़के वाले आ गए हैं, मेहंदी की रस्म शुरू करें। इसकी सहेलियां और कज़न्स इसे घर के लॉन में बड़े स्टेज पर लाई और इसे स्टेज पर पड़े झूले पर बिठाया। थोड़ी देर बाद रस्म हिना शुरू हुई। पहले इसके ससुराल वालों ने, फिर इसके अपने घर के बड़ों ने, इसके इकलौते भाई ने, रिश्तेदारों ने, इसके कज़न्स और इसकी सहेलियों ने बड़े लाड से रस्म हिना अदा की। इसकी सास प्यार से इसके माथे पर बोसा देती हुई इसके सर पर ओढ़ी लाल चुनरी सेट करते इसे प्यार करती है और जाने से पहले इसे कहती है कि अपना खूब ख्याल रखना, कल हम इंशाल्लाह पूरी बारात के साथ तुम्हें लेने आएंगे। अच्छा भाभी, अब हम चलते हैं, काफ़ी वक्त हो गया है, इंशाल्लाह कल मुलाकात होगी। इसकी सास ने इसके पास खड़ी इसकी माँ को मुखातिब करते हुए जाने की इत्तला दी और उनसे गले मिलती हुई बाकी मेहमानों से हमराह चली गईं। आहिस्ता आहिस्ता सब मेहमानों ने भी जाना शुरू कर दिया। इसके ससुराल वालों ने जाने के बाद इसकी सहेलियां इसके कमरे में इसे छोड़कर चली गईं। वो शीशे के सामने खड़ी अपना अक्स देख रही थी, जिसमें नज़र आने वाली लड़की, जिसने फूलों के जेवर पहने, अपनी कमर तक आते लंबे गोल्डन बालों को चुटिया में मुकीद करके एक साइड से आगे निकाले, आँखों के ऊपर लाइनर लगाई जिससे इश्क आँखें काली, मोटी और खूबसूरत दिखाई दे रही थीं। बिलाशुबा वो बहुत हसीन लड़की थी। वो अपना अक्स देखने में इतनी महक थी कि जब मोबाइल की मुसलसल बजती घंटी ने इसे अपनी तरफ मुतवज्जा किया, उसने पलटकर साइड की टेबल पर पड़े अपने मोबाइल को देखा जो कि बज रहा था। उसने आगे बढ़कर अपने मोबाइल को उठाया और स्क्रीन पर चमकते नाम को देखकर बेइख्तियार मुस्कुराहट ने उसके गुलाबी लबों को छुआ। अपने दिल की बढ़ती हुई धड़कनों के साथ उसने कॉल रिसीव की और मोबाइल कान से लगाया। दूसरी तरफ से इस पर सलामती भेजी गई और सलाम का जवाब देने ही वाली थी जब दूसरी तरफ से गूंजती भारी मर्दाना आवाज़ में कोई शख्स इससे मुखातिब पूछता है, आप ज़हरा बात कर रही हैं ना? वो तो आज पहली बार फ़ोन पर इसकी आवाज़ सुन रही थी। उसके पूछने पर बड़ी मुश्किल से अपने हलक से आवाज़ निकालते हुए इसने जी कहा। मुकाबिल तो शायद घोड़े पर सवार था। उसका जवाब सुनते ही फ़ौरन बोलना शुरू हुआ, मैं तुमसे शादी नहीं कर सकता, मैं किसी और को पसंद करता हूँ। ये बात मैंने मम्मा को 1000 दफ़ा कही है, मगर उन्होंने अपने ख़ानदान की इज़्ज़त और अपनी भतीजी अपने बेटे से ज़्यादा अजीज़ है। तुम प्लीज़ मेरी तरफ़ से अपने घर वालों को इनकार कर देना। मैं आज रात की फ़्लाइट से ही अमेरिका वापस जा रहा हूँ। ये अल्फाज थे या आग के शोले जो उसे अपनी लपेट में लेकर जा रहे थे। उसे अपने कानों से सुनी बात पर यकीन नहीं हो रहा था। उसे यूँ लग रहा था कि जैसे किसी ने इससे छाँव से लाकर धूप में खड़ा कर दिया हो। इसके दिल की रफ्तार बहुत सुस्त हो गई थी। इसके अंदर कुछ टूटा था। इससे ज़्यादा इसकी टांगों ने साथ देने से इनकार कर दिया था और वह ज़मीन पर गिरती होश व हवास की दुनिया से बेखबर हो गई। एक बड़ा सा हाल जिसे गुब्बारों से और दूसरे डेकोरेशन मवाद से सजाया गया था, में हर तरफ म्यूज़िक की तेज़ आवाज़ गूंज रही थी। मध्यम रोशनी, हर तरफ हंसते मुस्कुराते चेहरे, ड्रिंक करते लड़के लड़कियां। ऐसे में वो थोड़ा बेजार सा
दिखाई दे रहा था। डांस फ्लोर से कदरे दूर एक कोने में सोफे पर बैठा वो अपने मोबाइल पर कुछ देखने में मसरूफ़ था, जैसे टाइम पास कर रहा हो। यार हदीद, तू भी कमाल करता है, मेरी बर्थ पार्टी छोड़कर तो अपने फ़ोन पर लगा हुआ है। हादी इसके सामने सोफे पर बैठे हुए खफकी से बोला। हदीद ने एक आईब्रो उचकाकर उसकी तरफ देखते हुए पूछा, ये बर्थडे पार्टी है? हादी ने एक नज़र पूरे हाल की तरफ देखा, फिर अपने इस मगरूर दोस्त की तरफ देखा। मेरा इतना पैसा लग गया और तू अभी भी खुश नहीं है। ये बर्थडे पार्टी कम और हैंड्स पार्टी ज़्यादा लग रही है। हादी ने अब की बार अपनी हंसी होंठों में दबाते हुए पूछा, क्या मतलब? इतनी चुड़ैलों को बुलाने की क्या ज़रूरत थी? तुम हम दोस्तों को भी बुलाकर सेलिब्रेट कर सकते थे ना। ये मत समझिएगा आप लोगों का हदीद साहब लड़कियों से तनाव करते हैं, बिल्कुल भी नहीं। इसकी लातादाद गर्ल्सफ्रेंड है, मगर आज जनाब का किसी बात पर मूड ऑफ था, इसीलिए वो किसी को लिफ्ट करवाने के मूड में ही नहीं था। हादी अपने सोफे से उठकर उसके साथ आकर बैठा और एक बाजू इसके कंधे पर रखते हुए बोला, मेरी जान, ये चुड़ैलें नहीं हैं, परियां हैं, परियां। देखो मेरी पार्टी में इनकी वजह से कितनी रौनक लगी हुई है। हादी इसके कान के करीब होकर ऐसे ये बात कह रहा था कि जैसे कोई बड़े पते की बात बता रहा हो, मगर ये परियां भी कभी कभी अच्छी लगती हैं, हर रोज़ नहीं। हदीद ने सामने डांस फ्लोर की तरफ देखते हुए कहा। अच्छा हदीद, चल उठ यार, आओ एंजॉय करते हैं, मतलब थोड़ा डांस वांस। हादी एक आंख दबाकर ज़ोमानी अंदाज में कहते हुए कहा। उसका बाजू पकड़कर उसे खड़ा करता, बल्कि अपने साथ घसीटते हुए डांस फ्लोर की तरफ ले जाने लगा। हादी, मैंने आज तक तुझसे बड़ा कमीना कहीं नहीं देखा। हदीद ने इसे मना करने वाला था। आज इसका मूड नहीं था, मगर इसके यूं घसीटने पर हंस दिया। कोई बात नहीं, अब देख लो, मगर ध्यान से, मुझे नज़र न लगा देना। वैसे भी मुझे लोगों की नज़र बहुत जल्दी लग जाती है। इस बात के दौरान हादी ने ऐसी शक्ल बनाई जैसे वो अपना दीदार करवा कर कोई एहसान कर रहा हो। हादी अपनी बात कहकर इसे मुंह चढ़ाकर वहाँ से फ़ौरन भागा। हदीद तो इसके नए नए ड्रामे रोज़ देखता था, 1 मिनट में रंग बदलता था हादी। इसकी इस बात पर हदीद ने पीछे से बुलंद आवाज़ में हर बार कहे जाने वाले अल्फाज दोहराए। ये मुंह और नज़र लगे कि खुशफहमियाँ हैं, और चेहरे पर मुस्कुराहट सजाते हुए इसके पीछे डांस फ्लोर की तरफ लपका था। अगली सुबह वो तकरीबन 10 बजे होश में आई थी। अपनी नींद और आँखों से इधर उधर देखकर कमरे का जायज़ा लेने लगी। वो अभी तक मेहंदी के जोड़े में ही मलबूस थी। कमरा बिल्कुल खाली था। उसने गर्दन मोड़कर अपने साथ बेड पर बैठी लड़की को देखा, जो परेशानी से इसी की तरफ देख रही थी। इसे अपनी तरफ मुतवज्जह देखते ही फ़ौरन बोली, ज़हरा कैसी हो? तुमने तो मेरी जान ही निकाल दी थी। तुम ठीक हो? मैं तेरी अम्मी को बोला करती हूँ, सुबह से कितने चक्कर तुम्हारे कमरे के लगा चुकी हैं। वो बेड से उठने लगी जब ज़हरा ने उसका हाथ पकड़कर उसे रोक लिया। क्या मेरी बारात आ रही है? अहमद शादी के लिए मान गए हैं ना? फुफ्फू ने इन्हें शादी के लिए रजामंद कर लिया है ना? बोलो महम, तुम जवाब क्यों नहीं दे रही हो? तुम्हें भूख लगी होगी, मैं तुम्हारे लिए कुछ खाने को लेकर आती हूँ। महम इसकी बात का जवाब देती। वो तो खुद इस कैफियत को सोचकर ही कांप रही थी। वो अहमद के लिए ज़हरा की दीवानगी से आशना थी।
وہ اسے اس حالت میں نہیں دیکھ سکتی تھی، اس لیے کھانے کا پوچھ کر ہی وہاں سے جانا ہی بہتر سمجھا۔ زہرا کے کانوں میں اس ظالم شخص کی آواز گونج رہی تھی۔ زہرا کو اس کا ایک ایک لفظ یاد آ رہا تھا جسے اس نے اپنے کانوں سے سنا تھا۔ وہ اپنے دونوں کانوں پر ہاتھ رکھے جیسے اس آوازوں کا گلا دبانا چاہتی ہو، انہیں روکنا چاہتی ہوں۔ نورین بیگم کمرے میں داخل ہوئی تو زہرا پر نظر پڑی۔ اپنے نازوں سے پلی بیٹی کی یہ حالت دیکھ کر ان کا دل دھک سے رہ گیا۔ وہ خود کو سنبھالتے ہوئے آہستہ آہستہ چلتی اس کے پاس بیڈ پر جا بیٹھی۔ زہرا جو کہ سامنے دیوار پر لگے پینٹنگ پر نظر جمائے گہری سوچ میں مبتلا تھی۔ اچانک کسی کی موجودگی کے احساس نے اس نے گردن موڑی تو اس کی ماں کو دیکھتے ہی جیسے اس کے ضبط کا بندھن ٹوٹ گیا۔ وہ فوراً سے اٹھ کر اپنی ماں کے ہاتھ اپنے کانپتے ہوئے ہاتھوں میں لے کر بضیاتی کیفیت میں پوچھنے لگی، امی امی، آپ نے احمد سے پوچھا نہیں میرا کیا قصور ہے؟ وہ ایسے کیسے مجھے چھوڑ کر جا سکتے ہیں؟ آپ کو تو پتہ ہے نا امی، وہ میری بچپن کی محبت ہے۔ آپ پھپھو سے بات کریں، دیکھنا پھپھو سے ضرور ڈانٹیں گی، انہیں پھر فوراً مان جائیں گے۔ زہرا اپنی ماں کے گلے لگی اپنی بے بسی پر رو رہی تھی۔ نورین بیگم جو کل جب اس بات کا پتہ چلا تو ان کے لیے اپنے آپ کو سنبھالنا بہت ہی مشکل تھا۔ خاندان میں ہوئی بیٹی کی بدنامی، زہرا کی احمد کے لیے دیوانگی، اس حالت وہ اسے کیسے سنبھالے گی، یہ سوچ سوچ کر ہی ان کا دل بیٹھا جاتا۔ وہ اپنے آنسو پر قابو کرتے ہوئے زہرا کے پاس آئی کہ وہ اسے سنبھالے گی، لیکن زہرا کا رونا تڑپنا دیکھ کر خود بھی اپنی بیٹے کی نصیب پر رو پڑی۔ زہرا میری جان چپ ہو جاؤ، ایسے نہیں روتے، سب ٹھیک ہو جائے گا، وہ تمہارے نصیب میں ہی نہیں تھا، چپ کر جاؤ۔ زہرا تم ایسے روگی تو میرا کیا ہوگا؟ میں تو تمہیں دیکھ کر ہی جیتی ہوں نا۔ کیوں امی کیوں نہیں؟ وہ میرے نصیب میں کیوں نہیں؟ میں تو صرف ان سے محبت کرتی ہوں نا، پھر وہ کیسے انکار کر سکتے ہیں؟ امی میں احمد کے بغیر مر جاؤں گی، آپ پلیز کچھ کریں۔ زہرا اس وقت بالکل بھی ہوش میں نہیں لگ رہی تھی۔ نورین بیگم آنسو بہاتی ہوئی اپنی بیٹی کو چپ کروانے کی کوشش کر رہی تھی اور اس کی قسمت پر سوائے افسوس کے وہ کچھ نہیں کر سکتی تھی۔ کمرے میں کھڑکی سے سورج کی روشنی چھن کر آ رہی تھی۔ کمرے کے وسط میں پڑے لکڑی کے سنگل بیڈ پر بیٹھی زہرا کی دادی جان، جنہوں نے سر میں درد کی وجہ سے سر پر دوپٹہ باندھ رکھا تھا، سامنے حیدر صاحب اور ان کے ساتھ عادل صاحب بیٹھے اپنے بھتیجے کو ٹھنڈا کرنے کی کوشش کر رہے تھے، جو ہمیشہ ہی سے غصے کا بہت تیز تھا۔ وہ کھڑکی میں کھڑا مسلسل اپنے آپ کو کام ڈاؤن کرنے کی کوشش کر رہا تھا۔ مڑ کر اپنے باپ کی طرف دیکھ کر بولا، ابو مجھے حیرانگی ہے آپ پر، آپ نے پھپھو کو آخر ایسا کیوں کہا کہ اگر احمد واپس آ جائے تو ہم زہرا کی شادی اس سے کر دیں گے؟ ہماری زہرا کی کوئی عزت ہے، ایسے کیسے اس شخص کے ساتھ شادی کر دیں گے؟ اس شخص نے 1 منٹ میں میری بہن کو ٹھکرا دیا، میں اس کی جان لے لوں گا اگر وہ میرے سامنے بھی آیا۔ اب اگر وہ شخص آ کر زہرا کے قدموں میں گر کر معافی بھی مانگے نا تو میں تب بھی زہرا کی شادی اس سے نہ کروں۔ لیکن بیٹا تم یہ بھی تو دیکھو نا، جتنی بدنامی زہرا کی خاندان میں ہو چکی ہے، کون کرے گا اب اس سے شادی؟ ایسے موقعوں پر کوئی لڑکے کا قصور نہیں مانتا، سب لڑکی کو ہی قصوروار سمجھتے ہیں۔ عادل صاحب نے اپنے بھتیجے کو سمجھانا چاہا، نہیں چاچو یہ بات تو پکی ہے کہ اب زہرا کی شادی احمد سے کبھی نہیں ہوگی، مجھے اس پر کوئی اعتبار نہیں رہا، اب سب میں
جتنا قصور احمد کا ہے اتنا ہی پھپھو کا بھی ہے۔ جب اولاد خود سر ہو جائے، اپنی ماں باپ کو کچھ سمجھے ہی نہ، تو ماں باپ کے سر پر ایسے ہی شرم سے جھک جاتے ہیں، جیسے آج تمہاری پھپھو کا شرمندہ سر۔ حیدر صاحب نے افسوس میں کہا، نہیں ابو، میں آپ کی بات پر بالکل بھی رضامند نہیں ہوں۔ اگر پھپھو چاہتی تو یہ سب کچھ روک سکتی تھی۔ جب وہ کمینہ راضی نہیں تھا تو کیا ضرورت تھی یہ ڈرامے لگانے کی؟ زیادہ سے زیادہ کیا ہوتا، منگنی ٹوٹتی، مگر یوں شادی میں ہمیں اور زہرا کو پورے خاندان کے سامنے ذلیل تو نہ ہونا پڑتا۔ بالکل ٹھیک کہہ رہا ہے ارسلان، مجھے نائمہ سے ایسی امید بالکل بھی نہیں تھی۔ اگر احمد میرا نواسا ہے تو زہرا میری لاڈوں میں پلی پوتی۔ بس اب میں کسی کی کوئی بات نہیں سنوں۔ ہمارا اب اس گھر سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ میں نائمہ سے سارے رشتے ناتے وہاں اس گھر ہی توڑ آئی تھی۔ اب تم میں سے اگر کسی نے اس سے رابطہ بھی کیا نا تو میرا مرا منہ دیکھو گے۔ زہرا کی دادی ایک اصول پسند اور باراب خاتون تھیں۔ یہ رشتہ بھی زہرا کی دادی نے ہی طے کیا تھا۔ آج تک خاندان میں کسی کی اتنی ہمت نہیں تھی کہ کوئی ان کی حکم عدلی کرتا، مگر ان کے اپنے نواسے نے ہی ان کا سر جھکا دیا تھا۔ اپنے خاندان والوں کے سامنے یہ بات ان کے لیے برداشت کرنا بہت مشکل تھی۔ لیکن اماں، ہماری ایک ہی تو بہن ہے، ہم اس کے بیٹے کے کیے کی سزا اسے کیوں دیں؟ عادل صاحب نے اماں کو سمجھانا چاہا۔ دادی جان کے جواب دینے سے پہلے ہی ارسلان بولا، معاف کیجیے گا چاچو، اگر ان سب کی جگہ ماہم ہوتی تو آپ تب کیا کرتے؟ ارسلان کی بات کمرے میں داخل ہوتی ماہم بخوبی سن چکی تھی۔ جس سے ماہم کے ہاتھ کانپے تھے اور اس کے ہاتھ میں پکڑی چائے کی ٹرے گرتے گرتے بجی تھی، بلکہ ہلکی سی آواز پیدا ہونے پر سب اس کی طرف متوجہ ہوئے تھے۔ ماہم نے ایک شکوہ کنہ نظر ارسلان پر ڈالی اور ٹرے لا کر ٹیبل پر رکھ کر سب کو چائے دینے لگی۔ ارسلان نے اسے ایک نظر دیکھ کر اپنا رخ کھڑکی کی طرف واپس موڑ لیا تھا۔ اب بس اس گھر میں کوئی بھی یہ قصہ دوبارہ نہیں چھیڑے گا، ورنہ مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا، اور اگر مجھے پتہ چلا کہ کوئی میرے فیصلے کے خلاف گیا تو وہ اس گھر سے بے دخل کر دیا جائے گا۔ سمجھ گئے ہو نا سب؟ دادی نے انگلی اٹھا کر سب کو وارننگ کیا، اور ان کی اولاد اور ان کے فیصلے کے خلاف جانے کا سوچ بھی نہیں سکتی تھی۔ زہرا کی شادی ٹوٹے ہوئے آج پورا ایک ہفتہ ہو چکا تھا، اور اس ہفتے کے دوران اس نے ایک قدم بھی کمرے سے باہر نہیں نکالا تھا۔ اس دوران اس کی امی ابو، ارسلان، ماہم، گھر کے باقی سب افراد اسے واپس نارمل ہونے جو ہوا ہے اسے بھول کر آگے بڑھنے کی تلقین کرتے، اسے سمجھانے کی کوشش کرتے تو وہ اونچی اونچی آواز میں رونا شروع کر دیتی اور ہر ایک سے یہی سوال پوچھتی، میرا کیا قصور تھا؟ مجھے کس بات کی سزا ملی ہے؟ زہرا کی منگنی اس کے کزن احمد سے بچپن میں ہوئی تھی، جب زہرا 10 سال کی تھی۔ پہل یہ منگنی پسندیدگی تک تھی، لیکن جب زہرا کو اپنے رشتے کی سمجھ آئی تو احمد کو ہی اپنے خوابوں خیالوں میں سوچنا شروع کر دیا تھا۔ اس سے محبت کرنا زہرا اکیلے فطری تھا۔ احمد پڑھائی میں ہمیشہ ہی سے ٹاپر رہا اور زہرا اس کی
زہرا اس کی ذہانت، اس کی پرسنالٹی سے بہت امپریس تھی۔ جب بھی زہرا کو پڑھائی میں کوئی مسئلہ ہوتا تو احمد اسے پڑھاتا۔ زہرا تو اس کی اتنی سی توجہ پر ہی نہال ہو جاتی۔ احمد نے کبھی اس سے کوئی وعدہ نہیں کیا تھا، نہ کوئی اظہار محبت کی تھی اور نہ ہی خواب دکھائے۔ احمد زہرا سے 4 سال بڑا تھا۔ جب زہرا نے میٹرک کمپلیٹ کیا تو احمد ہائر اسٹڈیز کے لیے امریکہ اپنے چاچو کے پاس چلے گیا۔ اس دوران زہرا کی کبھی بھی احمد سے بات نہیں ہوئی تھی۔ وہ اسے احمد کی مصروفیت سمجھتی۔ زہرا کا BA کمپلیٹ ہوا ابھی 4 ماہ ہی ہوئے تھے جب پھپھو نے آ کر شادی کی تاریخ مانگی اور بتایا کہ احمد کی پڑھائی مکمل ہو گئی ہے اور وہ 1 ہفتے میں واپس آ رہا ہے۔ زہرا پھپھو کو بہت پسند تھی۔ وہ ہر حال میں اسے اپنی بہو بنانا چاہتی تھیں۔ زہرا کے پیر تو خوشی سے زمین پر نہیں لگتے تھے۔ جسے اس نے چاہا وہ اسے ملنے جا رہا تھا، مگر قسمت اللہ کے فیصلے جس میں ہم انسان کا دخل اندازی نہیں ہو سکتا۔ آج جو کہ سنڈے تھا، اس لیے حدید اور ہادی شاپنگ کرنے شاپنگ مال آئے ہوئے تھے۔ حدید پچھلے 2 گھنٹے سے ہادی کو لے کر پورا مال گھوم چکا تھا۔ اس دوران ہادی نے اپنی اچھی خاصی شاپنگ کر لی تھی، جبکہ جناب حدید صاحب کو کچھ پسند ہی نہیں آ رہا تھا اور اپنی پینٹ کی پاکٹس میں ہاتھ ڈالے مغرور سے انداز میں ہر چیز پر نظر ڈالتا شاپ سے واک آؤٹ کر جاتا اور ہادی بڑے صبر سے اس کے ساتھ ساتھ ہر شاپ پر جاتا۔ کبھی کوئی ٹی شرٹ لگا کر اس کے ساتھ دیکھتا، کبھی اسے کوئی شرٹ رنگ کر سے نکال کر دیتا، لیکن وہ ایک نظر ڈال کر اسے رکھ دیتا۔ لیکن اب ہادی کا دماغ خراب ہو گیا تھا اور اس کی برداشت یہیں تک تھی۔ اس نے اپنے ہاتھ میں پکڑے سارے شاپنگ بیگز حدید کے آگے پھینک دیے اور غصے سے گھور کر اسے دیکھنے لگا۔ حدید اسے یوں شاپنگ بیگز پھینکنے پر اس کی طرف متوجہ ہوا اور اس کا غصے سے لال پڑتا چہرہ دیکھنے لگا۔ دماغ تو ٹھیک ہے نا؟ حدید نے اس کے غصے کو نظر انداز کرتے ہوئے کہا، میرا دماغ تو بالکل ٹھیک ہے، لیکن تیرا دماغ ضرور خراب ہو گیا ہے۔ اور یہ جو تیری لمبی ناک ہے نا، جس کے نیچے کچھ آتا ہی نہیں ہے، سدھر جا ورنہ تیرے جیسے اپنی بیویوں سے ہی مار کھایا کرتے ہیں۔ ہادی نے غصے سے اس کی ناک کو کھینچتے ہوئے کہا اور ساتھ ہی ساتھ اس کے مستقبل کا نقشہ بھی کھینچا۔ وہ ناک چھڑوا کر بولا، کچھ پسند آئے گا تو لوں گا نا، تیری طرح تو نہیں ہوں ہر چیز ہی اٹھا اٹھا کر پیک کروائی جاؤ۔ حدید نے اس کا ہاتھ اپنے ناک سے جھٹکتے ہوئے کہا، مجھے تو ایسے لگ رہا تھا جیسے میں تیری ماں ہوں، جو اپنے بدتمیز باغی اور اڑیل بیٹے کو ہر دکان پر لے کر جاتی ہے اور اس سے پوچھتی ہے، ہنی یہ ڈریس کیسا ہے؟ وہ کیسا ہے؟ یہ لے لو، وہ لے لو۔ ہادی نے باقاعدہ عورتوں والی آواز نکال کر اپنی کمر پر ایک ہاتھ رکھے اور دوسرا ہاتھ ہوا میں لہراتے ہوئے گویا اس کی ماں بننے کی بھرپور ایکٹنگ کر رہی تھی۔ میری ہادی مما، یہ کہتے ہوئے حدید کا قہقہ مال میں گونجتا ہوا تھا۔ اسے اس کی یہ ایکٹنگ بہت پسند آئی تھی اور ہادی کا غصے کے مارے برا حال تھا۔ دفع ہو جا کمینے، تو اس قابل ہی نہیں ہے کہ تیرے ساتھ شاپنگ پر آئے۔
हादी गुस्से से बड़बड़ाते हुए बिल्कुल किसी छोटे बच्चे की तरह नाराज़ होकर सर झटकता मॉल से बाहर चला गया। हदीद ने ज़मीन पर पड़े सारे शॉपिंग बैग्स उठाए और इसे आवाज़ें देता हुआ मनाने की गार से इसके पीछे लपका। उसे ये रूठा हुआ हादी किसी मासूम बच्चे की तरह लगा था और हादी इसे अपनी जान से भी ज़्यादा अजीज़ था। अरसलान मसरूफ़ अंदाज में अलमारी से कपड़े निकालकर बैग में डाल रहा था और काफ़ी थका थका मालूम हो रहा था। इस एक हफ्ते में अगर ज़हरा तकलीफ़ में थी तो सुकून की नींद वो भी नहीं सोया था। ज़हरा की ये हालत इसके लिए नाकाबिले बर्दाश्त थी। उसका बस चलता तो वो अहमद को लाकर ज़हरा के कदमों में फेंक देता। अरसलान एक बहुत ज़िम्मेदार बेटा और अपनी बहन से बेपनाह मोहब्बत करने वाला भाई है। अरसलान को रावलपिंडी से आए हुए 2 हफ्ते हो चुके थे और आज उसे हर हाल में वापस जाना था। अरसलान ने MBA किया हुआ था और रावलपिंडी में एक बहुत अच्छी कंपनी में जॉब कर रहा था। पहले इस कंपनी की ब्रांच फैसलाबाद में ही थी, लेकिन अब 1 साल हो चुका था इस कंपनी की ब्रांच को रावलपिंडी में शिफ्ट हुए। इसलिए अरसलान अब रावलपिंडी में ही कंपनी की तरफ से दिए गए घर में रहता था। बैग पैक करने के बाद अलमारी से अपना एक सूट निकालकर बेड पर रखा और अपने कमरे के दरवाजे में खड़े होकर अपनी मम्मी को आवाज़ देने लगा। माहम किचन में ज़हरा के लिए उसकी फेवरेट डिश बना रही थी। उसकी आवाज़ सुनकर किचन से बाहर निकली, इस तक आई और आंखें नीचे किए हुए डरते हुए पूछने लगी, वो ताई अम्मी तो बाहर गई हैं किसी काम से, आपको कोई काम था? अरसलान बस खामोशी से दरवाजे के साथ टेक लगाए माहम को डरे सहमे अंदाज में पूछते हुए देख रहा था। माहम को जब कोई जवाब ना मिला तो सर उठाकर उसे देखा और बिना पलक झपके उसकी तरफ देख रहा था। माहम ने फ़ौरन वापस नज़रें नीचे कर लीं। उसके यूं सर नीचे करने पर अरसलान ने एक लंबा सांस लिया और अपने कमरे में दाखिल होते बोला, हाँ काम तो था तुम्हारी ताई अम्मी से, लेकिन अब वो घर पर ही नहीं हैं, तो मुझे लगता है कि मुझे खुद ही अपने कपड़े प्रेस करने पड़ेंगे। माहम ने फ़ौरन इसके कमरे में दाखिल होते हुए थोड़ा झिझकती हुई बोली, लाइए मैं कर देती हूँ प्रेस। नो इट्स ओके, खामखा में तुम्हें ज़हमत होगी, मुझे खुशी होगी। माहम ने ये कहते हुए आगे बढ़कर बेड पर पड़े इसके कपड़े उठाए और कमरे से बाहर जाने लगी। अरसलान ने इसे पीछे से आवाज़ दी और चलता हुआ इस तक आया। सॉरी माहम, इसके आवाज़ देने पर पलटी नहीं थी। उसके सॉरी कहने पर उसे देखा जो उसे ही देख रहा था। किस लिए? अरसलान अभी कल जो दादी के कमरे में उसने चाचू से माहम के बारे में कहा, उस जिक्र करने वाला था। जब माहम को वजह याद आई तो इसके बोलने से पहले ही बोली, इट्स ओके, मैं आपकी किसी बात का मन नहीं करती, और अपनी आँखों में आई नमी को फ़ौरन ही साफ करती वहाँ से चली गई। ये माहम ही जानती थी कल अरसलान के मुंह से ये बात सुनकर उसे कितनी तकलीफ़ हुई थी और उसने अपने आंसू सबके सामने कैसे कंट्रोल किए थे। अरसलान इसकी आंखों में आए आंसू बखूबी देख चुका था, लेकिन इससे ज़्यादा माहम से हमदर्दी करने की इजाज़त उसकी अन्ना उसको ही नहीं देती थी। एक निखरी और ख़ूबसूरत सुबह इस्लामाबाद भी उतरी थी, जो माहौल में एक सुकून तारी किए हुए थी। हदीद, उठ जाओ मेरी जान, देखो 8 बज रहे हैं, तुमने यूनिवर्सिटी नहीं जाना, लेट हो जाओगे। आसिया बेगम ने आगे बढ़कर उसके ऊपर से कंबल उतारा जिसे वो मुंह तक ओढ़े सो रहा था।
आसिया बेगम के कंबल उतारने पर हल्का सा किसमिसाया और नीम व आँखों से अपने सरहाने खड़ी अपनी माँ को देखा। काले बाल जो के माथे पर बिखरे हुए अपनी गिरे आँखों में खफके लिए वो अपनी माँ को देख रहा था। आसिया बेगम को अपने बेटे पर खूब प्यार आया। आगे बढ़कर उसे माथे पर बिखरे बालों पर बोसा देती हुई प्यार से बोली, उठ जाओ मेरी जान, तुम खुद ही तो कहते हो कि तुम यूनिवर्सिटी लेट हो जाते हो, तुम्हें डांट कर उठाया करूं, फिर खफा क्यों हो रहे हो? माँ, मैं इतना अच्छा ख्वाब देख रहा था। डैड ने मुझे मेरी बर्थडे पर नई गाड़ी गिफ्ट की है और मैं उसे इस्लामाबाद की सड़कों पर दौड़ा रहा हूँ। I cannot tell you mom my feeling while driving a car। इस दौरान हदीद के गिरे आँखों में चमक रही थी और वो उठकर बैठ चुका था। बस हदीद, तुम्हें तो गाड़ियों के ख्वाब आते रहते हैं, हर बर्थडे पर नए मॉडल की गाड़ी और फिर एक साल में तुम्हारा उस गाड़ी से दिल भर जाना। तुम अपनी शादी के बारे में क्या सोचा है? मतलब कोई तो पसंद होगी, मुझसे कब मिलवा रहे हो? अपनी माँ की बात सुनकर हदीद हंस पड़ा और ठोड़ी पर हाथ रख कर कुछ सोचने की एक्टिंग की थी, जिस पर आसिया बेगम थोड़ा खफा होते हुए बोली, बस मैं कुछ नहीं सुन रही। हदीद, तुम्हारा एम.फिल कंप्लीट होते ही मैं तुम्हारी शादी कर दूंगी। तुम्हें कोई लड़की पसंद ही नहीं आती। 4 दिन कभी इसके साथ तो 4 दिन कभी उसके साथ। कोई फैसला करो और मुझे बताओ। हदीद बेड से उठकर अपनी माँ के सामने खड़े होते हुए उनके कंधे पर अपने बाजू फैलाते हुए शरीर लहजे में बोला, मॉम, मैं आपकी ख्वाहिश ज़रूर पूरी करूँगा, लेकिन बड़े होकर अभी तो मेरे खेलने कूदने के दिन हैं और मैं एक नहीं इकट्ठी 4-4 शादियाँ करूँगा। फिर देखना घर में कितनी रौनक लगेगी। एक बीवी मेरी इस कमरे में रहेगी, दूसरी उस कमरे में। सोचिए मॉम, क्या मनाज़िर होंगे और आपके सारे गिले शिकवे दूर हो जाएंगे। वाकई मैंने इतना बड़ा बच्चा कहीं नहीं देखा। पता नहीं तुम कब बड़े होगे और तुम्हें शर्म तो आती ही नहीं। बेगैरत माँ के सामने कैसी बातें कर रहे हो? और एक धूप इसकी कमर पर रसीद की। चलो अब जल्दी से फ्रेश होकर नीचे आ जाओ, मैं नाश्ता लगवाती हूँ। हदीद अपनी कमर सहलाता हुआ चेहरे पर हल्की सी मुस्कुराहट लिए जी मॉम कहता हुआ वॉशरूम में चला गया।